अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नए सबक के साथ आप खुद में हाजिर हैं। आज का जो हमारा सबक है सूरत आल इमरान, कुरान की दूसरी सूरत, पारा नंबर 3, आयत नंबर 30 से लेके आयत नंबर 31 का कुछ ही तक लफ्ज़ ब लफ्ज़ आपके सामने पेश की जाएगी। सो चलते हैं सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यौम यौम तजिदु तजिदु यौम तजिदु कुल्लु कुल्लु नफ्सिम नफ्सिम कुल्लु नफ्सिम यौम तजिदु कुल्लु नफ्सिम मा अमिलत मा अमिलत मिन खैरिम मिन खैरिम मा अमिलत मिन खैरिम मुहज़र्रन मुहज़र्रन मा अमिलत मिन खैरिम मुहज़र्रन वमा अमिलत मिन सूइन वमा अमिलत मिन सूइन यौम तजिदु कुल्लु नफ्सिम मा अमिलत मिन खैरिम मुहज़र्रन वमा अमिलत मिन सूइन तवद्दु तवद्दु लौ अन्न तवद्दु लौ अन्न بينها وبينه تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد والله رؤوف بالعباد ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. अब पुनः सबक नाम पढ़ते हैं। يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. आज का सबक इतना ही था। नए सबक में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।